बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ अल-मेहंदी फ़िल क़ुरआन मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामज़िल्लहु की तालीफ़ शुदा कुतुब में से एक है। ये किताब दर हकीकत उन दसियों क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो तफ़सीरन, तावीलन, तंज़ीलन, तदबीक़न या तशबीहन हज़रत इमाम मेहंदी मुंतज़र अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की अज़मत पर दलालत करते हैं। मर्ज आली क़द्र दामज़िल्लहु ने इन आयात को कुतुब आम्मा जैसे सुलेमान क़ंदूज़ी की किताब यनाबिउल मवद्दा वग़ैरह से साबित किया है कि ये तमाम आयात इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ से मुताल्लिक़ हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन व लअनु अला अअदाइहिम अजमईन इला यौमिद्दीन। क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल करीम लिकुल्लिन वजहतुन हुवा मुवल्लीहा फस्तबिक़ुल खैरात ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीअन इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। हमारी जो गुफ्तगू चल रही थी मक़ाम इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु फ़रजहु शरीफ से, यहाँ से जो गुफ्तगू आपके सामने पेश की जा रही थी वो उन आयात के बारे में थी कि जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुर्तबित हैं और उनसे मुर्तबित रिवायत अहले सुन्नत हज़रात की किताबों में मौजूद है। इस चीज़ के ऊपर गुफ्तगू कर रहे थे। अलबत्ता इसी के साथ ही साथ ऐसी भी रिवायात आपके सामने पेश कर रहे थे कि जिसमें कि जो शिया मनाबे में जिन रिवायात का तज़किरा हुआ है, रिवायत में मिसाल के तौर के ऊपर ये है कि ये फ़लाँ आयत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई है, तो उन रिवायात को भी आपके सामने अभी तक पेश कर रहे थे। इस सिलसिले में तकरीबन 4 से 5 आयतें आप हज़रात के सामने पेश की जा चुकी हैं। आज जो आय करीमा आपके सामने जिस आय करीमा की तिलावत का शरफ़ हमने हासिल किया, ये सूरह बक़रा की 148 नंबर आयत है। परवरदिगार आलम फरमाता है लिकुल्लिन वजहतुन हुवा मुवल्लीहा, हर कौम के लिए एक क़िबला है कि जिसकी तरफ जो है वो रुख करते हैं, जिसकी तरफ वो मुड़ते हैं। ठीक है। फस्तबिक़ुल खैरात, तो तुम लोग नेकियों पे सबक़त लो। इस्तबिक़ु यानी कम्पीट करो आपस में, सबक़त लो। तुम चाहो उससे आगे बढ़ जाए, वो चाहे तुमसे आगे बढ़ जाए, नेकी करने में, हसद करने में नहीं कि आगे बढ़ जाए, यानी ये कि मकाम मेरा बाला हो, मेरा मकाम बुलंदतर हो, उनका नीचा हो, मेरे पास ज़्यादा पैसा हो, उसके पास कम हो, और मेरे पास अच्छा घर हो, उसके पास अच्छा ना हो, ये नहीं, बल्कि फस्तबिक़ु, सबक़त लो, यानी एक दूसरे के आगे बढ़ो। सब लोग तलब करो इस चीज़ को, तुम लोग कोशिश करो कि एक दूसरे के आगे बढ़ो। किस चीज़ में? अल खैरात, खैरात में एक दूसरे के आगे बढ़ो, नेकियों में एक दूसरे से कम्पीट करो। फस्तबिक़ुल खैरात, बहुत तवज्जो कीजिएगा इस चीज़ की तरफ। ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीअन इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, तुम लोग कहीं पर भी मौजूद हो, यअति बिकुमुल्लाहु जमीअन, अल्लाह तुम सबको ले आएगा, अल्लाह तुम सबको ले आएगा। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, और परवरदिगार आलम हर चीज़ के ऊपर वो कुदरत रखता है। ये जो बात है कि तुम लोग कहीं पर भी हो परवरदिगार आलम तुमको ले आएगा, ये इससे मुराद क्या हो सकता है कि नेकियां करते रहो, नेकी के ऊपर तुम लोग साबित कदम रहो, एक दूसरे से कम्पीट करो, एक दूसरे से आगे बढ़ो नेकी करने में। ऐनमा तकूनु, चाहे जहाँ पर भी तुम मौजूद हो, यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ, अल्लाह तुम सबको ले आएगा, एक जगह जमा कर लेगा। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, और परवरदिगार आलम हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखता है। ठीक है। अब ये ज़ाहिरी तौर के ऊपर तर्जुमा आपके सामने पेश कर दिया। अब अगर इस तर्जुमे की तरफ आप गौर फरमाएँ तो इसके अंदर एक बहुत अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया जा रहा है कि तुम लोग चाहे जहाँ भी हो, चाहे जहाँ भी हो, परवरदिगार आलम तुमको एक साथ जमा कर देगा। ज़ाहिरी तौर के ऊपर जमा करने की जो बात है तो ये क़यामत के ऊपर मुंतबिक हो सकती है, इसको
امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، اس کی تطبیق کی جا سکتی ہے. یہ ہو سکتا ہے قیامت کی بات ہو رہی ہو، لیکن روایات میں کچھ اور تذکرہ ہوا ہے. کیونکہ آیت میں ذکر یہ ہے کہ تم لوگ جہاں پر بھی ہو، جہاں بھی اینما تکونو، چاہے جہاں بھی ہو، یاتی بکم اللہ جمیعا، تم سب کو اللہ ایک ساتھ لے آئے گا، جمع کر دے گا لا کے. یہ کہاں پہ بات ہو رہی ہے؟ یہ اس کے لیے روایات کا مراجعہ کرنا بہت ضروری ہے. آئیے مراجعہ کرتے ہیں اہل سنت حضرات کی بعض روایات کی طرف، کہ جو اہل سنت حضرات کی جو کتاب ہے ینابیع المودہ، اس کے 505 نمبر صفحے کے اوپر یہ روایت درج ہے، کہ جہاں کے اوپر سوال کیا گیا کہ فاستبقوا الخیرات اینما تکونوا یأتی بکم اللہ جمیعا، اس سے مراد کیا ہے؟ تو جب سوال کیا گیا تو اہل سنت حضرات کے جو راوی ہیں وہ روایت نقل کرتے ہیں امام صادق علیہ السلام سے، کہ یعنی اصحاب القائم عجل اللہ فرجہ الشریف، کہ اس سے مراد امام زمانہ علیہ السلام کے اصحاب ہیں. یعنی کیا؟ یعنی جب امام زمانہ علیہ السلام جب آپ ظہور فرمائیں گے، جب آپ تشریف لائیں گے، تو جو ان کے اصحاب ہیں، جو ایک خاص عدد ہے کہ جو ان سے ملنے کے لیے پہنچے گا، ان کو پروردگار عالم یہ وعدہ دے رہا ہے کہ فاستبقوا الخیرات، تم لوگ خیرات کے اوپر مستمر رہو، خیرات میں نیکی کرنے میں ایک دوسرے کے اوپر سبقت حاصل کرو، ایک دوسرے کے آگے بڑھو نیکی کرنے میں. اینما تکونو، دنیا میں کہیں پر بھی تم موجود ہو. آخرت کی بات نہیں ہو رہی ہے اس روایت کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے، کہ دنیا میں تم کہیں بھی موجود ہو، یأتی بکم اللہ جمیعا، اللہ تم سب کو ایک ساتھ لا کے جمع کر دے گا. آئیے پوری روایت پڑھتے ہیں. فرماتے ہیں اصحاب القائم علیہ السلام 310 کہ جن کا عدد 300 کچھ ہے. اس روایت میں اہل سنت حضرات نے یہ جو روایت نقل کی ہے، اس کے اندر دقیق عدد نہیں ہے کہ جو ہم لوگوں کی روایات میں 313 آیا ہے، بلکہ یہاں پہ جو روایت میں عدد ہے ان کے خاص اصحاب کا، کہ جن کے جمع ہونے پر امام تشریف لائیں گے، وہ کتنا ہے؟ 313 ہے. لیکن یہاں پہ فرماتے ہیں 310، 300 کچھ، جس کو ہم لوگ اردو زبان میں کہتے ہیں 300 کچھ، یعنی 310 یعنی کچھ 12 13 15 اس طرح سے. ٹھیک. وَهُمْ وَاللَّهِ الْأُمَّةُ الْمَعْدُودَةُ، یہ وہی امت معدودہ ہیں کہ جس کا سورہ ہود میں تذکرہ آیا ہے. وہ تذکرہ کیا ہے یہ انشاءاللہ کسی اور موقع کے اوپر آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اہم چیز جو ہے جو اس آیت کی تفسیر، جو اس آیت کی تعویل بیان کر رہی ہے، وہ یہ جملہ ہے کہ یجتمعون فی ساعۃ واحدہ، ساعۃ واحدہ سے مراد ایک گھنٹہ نہیں ہوتا ہے. معمولاً یہاں پر اب جو ترجمہ کیے جاتے ہیں علماء، بعض لوگ جو ترجمہ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ساعہ یعنی ایک گھنٹہ، ساعہ واحدہ یعنی ایک گھنٹہ، ساعتین یعنی 2 گھنٹے، ساعات یعنی 3 گھنٹے، 4 ساعات یعنی 4 گھنٹے. ایسا نہیں ہے، بلکہ ساعہ واحدہ یعنی فی لحظۃ واحدہ، ایک لحظے میں. ساعہ یعنی لحظہ ہے. ہر جگہ پہ، کیونکہ اس زمانے میں اس طرح سے گھڑی کا چلن نہیں تھا کہ جس کے اندر جو ہے حساب کتاب کیا جائے کہ 12:35 اور 6:40، یہ سب نہیں ہوتا تھا، بلکہ ساعت سے مراد 60 منٹ نہیں ہوتے تھے. ٹھیک ہے. ساعہ یعنی ایک لحظے میں جمع کر دے گا. کس طرح سے؟ امام فرماتے ہیں اہل سنت کی روایت کے نقل کے حساب سے کہ قضاء الخریف، جس طرح سے جو ٹوٹے ہوئے بادل ہوتے ہیں، پھٹے ہوئے جو بادل ہوتے ہیں کہ جو پتجھڑ کے موسم میں دکھتے ہیں، آٹم کا جو سیزن ہوتا ہے اس میں جو پھٹے ہوئے بادل ہوتے ہیں، کس طرح سے وہ سب ایک ہی سیکنڈ کے اندر ہم پلک جھپکاتے ہیں، لگتا ہے کہ سب ایک جگہ ایک بڑا سا بادل بن گیا، ایک ساتھ آ کے جمع ہو جاتے ہیں یہ ٹکڑے. کبھی اس کی طرف آپ ملاحظہ کیجیے گا تو امام فرماتے ہیں اسی طرح سے، جس طرح سے وہ بادل کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ایک ساتھ آ کے جمع ہو جاتے ہیں، اسی طرح سے یہ تمام جو امام کے 313 چاہنے والے ہوں گے یہ ایک ساتھ جمع ہو جائیں گے. یہ وہ روایت ہے کہ جو اہل سنت حضرات کے منابع میں آئی ہے، لیکن جو شیعوں کے منابع میں روایت ہے انشاءاللہ اس کا تذکرہ اگلے جلسے میں کریں گے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.